वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक। और ब्रेक पे जाने से पहले आप बातें सुन रहे थे बेगम इफ़त सऊद की, और हमारे साथ इस्लामाबाद में हैं अब्दुल कादिर गिलानी साहब, साहबजादे भी हैं वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी साहब के। कोशिश हम कर रहे हैं कि मोनस सलाई साहब जो हैं वो आ जाएं, और हालांकि उनके पहले स्टाफ ने कमिट तो किया हुआ था, लेकिन अब वो स्टाफ उनका उसी तरह मुकर्रर है। तो सवालात जो उनसे मैंने कर रहे थे वो मैं ज़रूर बता दूंगा। तो मोनस साहब की मर्ज़ी है, खुद आके जब मर्ज़ी जवाब दें, किसी और का जवाब दे दें। लेकिन मुझे ये बताइएगा कि सऊद अजीज़ साहब के वकील का कहना है कि मेरे मौक्कल की ज़मानत की मनसूखी मुल्क की तारीख का अनोखा वाक़या है। ऐसा क्यों है? मुझे तो इसलिए ये लगता है कि एक तो सबसे बड़े कि सऊद बिल्कुल बेगुनाह है इस केस में, और एक ऑफिसर जो कि फ्रॉम द वेरी बिगनिंग पिछले 3 साल से जब भी कोई इन्वेस्टिगेशन हो रही है वो उसमें खुद जाके पेश हो रहे हैं, कभी उन्होंने उससे भागे नहीं, कभी उससे गायब नहीं हुए। तो ऐसे आदमी को एक तो जुडिशल कर देना, और फिर उसका जबकि नाम भी ईसीएल में पड़ा हुआ है, फिर उसको बेल भी ना देना, इसलिए ये थोड़ी सी हैरत अंगेज लगती है कि जो आदमी खुद से हर चीज़ में पेश है और वो हर किसी चीज़ से मुनफ़िर नहीं हो रहा, हर चीज़ में वो आपका साथ दे रहा है, आपके साथ तावन कर रहा है, उसकी बेल में क्या चीज़ रुकावट है? अच्छा, मैं एक चीज़ समझता हूँ कि आप सऊद अजीज़ खुद नहीं है, जी इसलिए कई चीज़ों का आपको शायद इल्म ना हो। मैं बिल्कुल आपको वो सही। मार्जिन भी दे रहा हूँ। मैं आपको, क्योंकि आप काबिल एहतराम हैं, आप उनकी अहलियाँ हैं, मैं उस मुनासबत से आपसे कह रहा हूँ कि शायद उन्होंने आपसे कोई बात की हो, शायद उनके वकील ने कोई आपसे जिक्र किया हो, तो जिसमें आप आवाम को बता सकें कि खरी बात क्या है। आपके ख्याल में देखिए, सऊद अजीज़ ने कभी आपसे जब मुलाकातें हुई हैं कहा है कि उनसे गलती हो गई, या उन्होंने कोई मर्डर में हिस्सा था, या उनको नहीं देखिए, मैं सऊद का जो फोर्स से ताल्लुक़ है वो पुलिस फोर्स ऑफ पाकिस्तान है, और ये कोई रैंकर या वो नहीं है, ये एग्ज़ाम दे के सिलेक्शन पे आए हैं। और फिर मैं वही बात करूँगी कि जिस जिस शहर में इन्होंने सर्व किया है वहाँ पे इसका इनका रिकॉर्ड देखें तो आपको पता चलेगा कि कितना साफ और शफाफ रिकॉर्ड है। जहाँ तक गलती का ताल्लुक है, गलती नहीं, थोड़ी सी ये हो सकता है कि जो धुलवा दिया उसमें थोड़ी सी जल्दी हो गई, लेकिन जो चीज़ धुलवाई गई वो भी सारे एविडेंस कलेक्ट करने के बाद धुलवाई गई। और इसमें कोई गलती नहीं है। जब आपने एक एविडेंस कलेक्ट कर लिया है और वहाँ पे खुदा ना करे ये है कि शहर को आग लग जाएगी, लोग खून उठा रहे हैं, अपने ऊपर मल रहे हैं, तो एक मॉब को भी आपने कंट्रोल करना होता है, आपने शहर को भी संभालना होता है। एक इतना बड़ा इंसिडेंट हो जाए और उसके बाद शहर के हालात भी आपने ही संभालने हैं, वो भी एक पुलिस ऑफिसर की ड्यूटी होती है। तो इसमें मुझे तो कहीं किसी गलती का इम्कान नज़र नहीं आता। और जहाँ तक साजिश का ताल्लुक है, पुलिस फोर्स लोगों का तहफ़्फ़ुज़ करती है, वो साजिशों में मुलव्वस नहीं होती। अगर पुलिस फोर्स को आप साजिशों में इन्वॉल्व कर देंगे तो आप मुझे बताइए कि क्या कोई पुलिस ऑफिसर आइंदा ड्यूटी देगा? वो लोग तो लोगों की खातिर अपनी जानें लुटा रहे हैं, लोग शहीद हो रहे हैं, ज़ख्मी हो रहे हैं। डीएसपी इश्तियाक जहाँ खड़े थे, जहाँ पे ये इंसिडेंट हुआ है, वो इस हादसे में ज़ख्मी हुए हैं क्योंकि जहाँ उनकी ड्यूटी थी इंसिडेंट वहाँ हुआ। तो कल को वहाँ कोई भी नहीं खड़ा होगा, क्योंकि जानें तो सबको प्यारी होती हैं। एक वाहिद पुलिस फोर्स है जो लोगों की खातिर अपनी जानों को कुर्बान करती है। क्या ऐसे लोग किसी साजिश में मुलव्वस हो सकते हैं? क्या सऊद अजीज़ ने पहले दिन से लेके अभी तक अपनी स्टेटमेंट्स बदली हैं, जैसा हम अखबारों में पढ़ रहे हैं? एक दफ़ा भी नहीं। आप इनकी सच्चाई का इस चीज़ से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि सऊद अजीज़ पिछले 3 साल से जो स्टेटमेंट दे रहे हैं वही हर दफ़ा उनकी स्टेटमेंट होती है। स्टेटमेंट उस वक्त बदली जाती है या उसमें उस वक्त चेंज आती है जब कोई आदमी झूठ बोल रहा, और सऊद अजीज़ की सारी बातें हक़ाइक़ पे मुबनी हैं, उसमें झूठ का कोई भी अंसर नहीं। और उसका सबसे बड़ा ये सबूत है कि 3 साल में उनकी एक दफ़ा भी स्टेटमेंट नहीं बदली। राइट। अब्दुल कादिर गिलानी साहब, आपकी बुलेट प्रूफ गाड़ी, जिसका आपने भी कहा कि 3 महीने या 2 महीने अदलिया का और अवाम का और सारों का टाइम वेस्ट किया, तो एक बुलेट प्रूफ गाड़ी निकली। सवाल असल में वो एक बुलेट प्रूफ गाड़ी का नहीं है, सवाल ये कि जब आपके वालिद जेल में थे तो तब आप लोगों के पास कितनी बुलेट प्रूफ गाड़ियाँ थी? देखें, सबसे पहले मुबशर साहब, आप मेरे से ये सवाल करें कि मेरे पे एलिगेशन लगाया क्यों गया है, तो मैं आपको ये सबसे पहले बताऊं कि आज से 2-2.5 माह पहले जब ये इशू उठा कि ये हज की करप्शन हो रही है, तो वज़ीर आज़म साहब ने एक कमेटी बनाई, कायमा कमेटी, जिसमें इमरान शाह साहब और जो MNA हैं PMLN के और बिलाल यासीन साहब को उसमें डाला कि आप जाएं सऊदी अरेबिया और आप जाके फाइंडिंग्स लेकर आएँ, आप वहाँ पे रहें,
اور دیکھیں کہ وہاں پہ اصل معاملات ہوئے کیا تھے ارینجمنٹس کے حوالے سے. تو میں آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ ایم این ایز جو اس طرح کے ہوتے ہیں یہ موقع ڈھونڈتے ہیں کہ کوئی اس طرح کا کوئی موقع آ جائے, کوئی ڈیلیگیشن ہو, کوئی کمیٹی کہیں جا رہی ہو جہاں پہ ہم سرکاری خرچے پہ مفت میں جائیں, وہاں پہ سرکاری ٹکٹس پہ جائیں اور وہاں پہ سرکاری مطلب پیسوں پہ وہاں پہ رہیں اور اس کے بعد واپس آئیں. آج آپ ان سے پوچھیں یہ سوال, یا آپ اسپیکر نیشنل اسمبلی سے پوچھیں کہ جب یہ وہاں پہ یہاں پہ رہ کر آئے اور یہ انہوں نے جو وہاں پہ سرکاری خزانے پہ بوجھ ڈال کے وہاں پہ گئے اور جب یہ واپس آئے اور انہوں نے جو اپنی فائنڈنگز دیں وہاں پہ میرا انہوں نے نام نہیں دیا, وہاں پہ زین سکھیرے کا نام بھی نہیں دیا, اور اس کے بعد یہ اپنا ایک طرح سے اپنا بیان اپنی فائنڈنگز نیشنل اسمبلی کو دے کے ایف آئی اے کو دے کے یہ سائیڈ پہ ہو گئے. لیٹر آفٹر 2 ویکس یا ایک مہینہ ان کو کوئی چیز ٹریگر کرتی ہے اور یہ ایلیگیشن لگاتے ہیں کہ زین سکھیرا فرنٹ مین اور اس کے تھرو عبد القادر گیلانی کو سعودی عربیہ سے گاڑی گفٹ ہوئی جو سمگل ہو کے وہ پاکستان اتری, جس پہ انڈر انوائسنگ تھی, جس پہ انہوں نے کسٹم ویو کرایا اور یہ 1.5 کروڑ مالیت کی گاڑی انہوں نے ایک ملیشیس طریقے سے اللیگلی پاکستان میں لینڈ کرائی. تو یہ تو میں اپنے ڈاکیومنٹس ود پروفز ایف آئی اے کو بھی دے چکا ہوں اور دکھا چکا ہوں کہ سب سے پہلے اگر آپ 2010 کی حج کی کرپشن کی بات کرتے ہیں, میں کہتا ہوں آپ 2009 کی حج کی کرپشن بھی ملا لیں تو یہ گاڑی میری جون 18 2009 کو کراچی پورٹ میں لینڈ کی ہے. 83 لاکھ روپے اس کی ڈیوٹی پے ہوئی ہے اور پراپر رولز اور پروسیجرز فالو کر کے یہ گاڑی آئی ہے اور یہ سمگل نہیں ہے. آپ مجھے یہ بتائیں مبشر صاحب, میں یہ قوم سے بھی پوچھنا چاہتا ہوں کہ جو لوگ آج مجھے اس قوم کا ولن پورٹرے کر رہے ہیں اور مجھے سمگلر دکھانے کی کوشش کر رہے ہیں, آج میرا ان سے سوال ہے کہ وہ بھی جائیں اور وہ بھی آ کے پروو کریں کہ یہ سمگل کیسے ہوئی ہے. میں پروو کرتا ہوں کہ یہ لیگل پروسیجرز کے تھرو آئی ہے, وہ یہ پروو کریں کہ گاڑی سمگل کیسے ہوئی ہے. اگر یہ گاڑی میری میں پروو کر دیتا ہوں, میری تو انکوائری آئی ایم ناٹ ٹو بی بریکٹڈ ود حج اسکیم, اٹ از اوور. میں سمجھ گیا ماشاءاللہ آپ نے اپنے پیسوں سے لیا. صرف مجھے ریکارڈ کے لیے یہ بتا دیں آپ کا ذریعہ آمدن کیا ہے. پہلے مجھے پرائم منسٹرشپ سے پہلے میں نے بلٹ پروف گاڑی کیوں نہیں لی, یہ آپ کا سوال ہے. میں آپ کو یہ بتاؤں کہ پرائم منسٹرشپ سے پہلے ہمیں بلٹ پروف گاڑی کی ضرورت نہیں تھی. میں آج بھی چاہتا تو 50 گاڑیاں مرسیڈیز بلٹ پروف پی ایم ہاؤس میں کھڑی ہوئی ہیں, میں ان میں سے کوئی بھی گاڑی استعمال کر سکتا تھا, لیکن میرا ضمیر اجازت نہیں دیتا بیکاز آئی ایم ناٹ انٹائٹلڈ فار دیٹ. میں نے پرائم منسٹر ہاؤس کی بلٹ پروف گاڑی استعمال نہیں کی. میں نے یہ سوچا کہ میں اپنے پیسوں سے منگوا لوں, وہ زیادہ بہتر ہے. میں تو ایز اے چیئرمین پبلک اکاؤنٹس کمیٹی, میری پنجاب گورنمنٹ کی طرف سے بھی ایک انٹائٹلمنٹ ہے گاڑی کی. آپ پوچھیں اسپیکر پنجاب اسمبلی سے کہ میں نے لکھ کے دے دیا کہ مجھے آپ کی سرکاری گاڑی بھی نہیں چاہیے. میں نے تو 3 سال پہ نہ سرکاری تیل اور نہ سرکاری گاڑی نہ سرکاری بلٹ پروف گاڑی استعمال کی ہے. میں نے تو اپنے پیسوں سے گاڑی منگوائی ہے. تو آپ کی ذریعہ آمدن کیا ہے گیلانی صاحب؟ دیکھیں جی, میری جو ذریعہ آمدن ہے, بڑے لوگوں کا یہ کوسچن ہے اور ایک بہت بڑا کوسچن مارک ہے کہ شاید پرائم منسٹر کا بیٹا ہے, اس نے تو پتہ نہیں ملک کو لوٹ کے کیا کر دیا ہوگا. میں آپ کو بتاؤں, نہ میری کوئی فیکٹری ہے, نہ میری کوئی مل ہے, نہ میری کوئی انڈسٹری ہے. ہاں, میں آج سے نہیں کئی 100 سالوں سے ہم ذمہ دار ہیں اور میری ایگریکلچر سورس آف انکم ہے جو میں نے اپنے گوشواروں میں ڈکلیئر بھی کی ہوئی ہے. وہ تو بڑی تھوڑی سی زمین ہے جی, تھوڑی سی زمین ہے, وہ تو تھوڑی سی زمین ہے. نہیں جناب مبشر صاحب, کہاں آپ کے میں بھی ریکارڈ, میں آپ کو کسی دن آپ مجھے علیحدہ بیٹھے تو میں آپ کو بتاؤں, میری راجن پور میں بھی زمین ہے, میری ملتان حامد پور میں بھی زمین ہے, میری خیرپور سندھ میں بھی زمین ہے. اور آج کل آپ کو پتہ ہے کہ زمین کا اگر صرف ٹھیکہ ہی آپ لگا لیں تو 40-50 ہزار روپے تو آپ کو ایکڑ کا صرف ٹھیکہ مل رہا ہے. تو آپ ضرب دیں اس کو 110 ایکڑ کے ساتھ اور پھر اس کو آپ ہر 6 مہینے کے بعد میں آتا ہوں اس میں, تو آپ کی آمدن کہاں جا کے پہنچتی ہے. آج کل تو میں یہ بھی دیکھ رہا ہوں کہ جو بزنس مین ہے وہ بھی زمینوں میں انویسٹ کرنا شروع کر دیا ہے. جو ایگریکلچرسٹ ہوتا ہے وہ اتنا بیکار آدمی نہیں ہوتا. میں کیلکولیٹ کرتا ہوں یہ ضرب تقسیم کر کے بریک کے اندر کہ کتنی آمدنی ہوتی کتنی نہیں ہوتی. جب بریک سے آئیں گے تو عبد القادر گیلانی ہمارے ساتھ ہیں اور بیگم عفت عزیز ہمارے ساتھ ہیں. ٹیک اے بریک.